अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, सजदे में आंखें बंद करना कैसा है और नमाज के दौरान सजदे में आंखें बंद करने वालों के साथ क्या होता है। प्यार दोस्तों, आज की इस मुनफरिद वीडियो के अंदर हम आपकी तवज्जो एक अहम मसले की जानिब करवाएंगे कि नमाज में आंखें बंद करना दुरुस्त है या फिर नहीं, और किन हालात में आंखें बंद करने की इजाज़त दी गई है, और जो लोग नमाज के दौरान सजदे में आंखें बंद कर लेते हैं उनके साथ क्या होता है। उलमाए किराम ने इस हवाले से बहुत सारे दलाइल पेश किए हैं। इन सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में जानने के लिए आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को अंत तक मुलाहिजा फरमाइए। प्यार दोस्तों, इस्लाम का दूसरा सतून नमाज है। कुरान पाक में जगह जगह ईमान के बाद सबसे ज्यादा जिक्र नमाज कायम करने का है। नमाज बंदे को अपने रब के इतना करीब कर देती है कि इतनी कुर्बत किसी भी दूसरे अमल के जरिए से इंसान को हासिल नहीं हो सकती। नमाज कायम करने की बदौलत ही मुसलमान अल्लाह की याद, इसका कुर्ब और इसकी हुजूरी और इसकी हम कलामी जैसी नेमतों से फैज़याब होते हैं। और सजदा जो नमाज में की जाता है, ये एक ऐसी हालत होती है कि इंसान अपना माथा, अपनी पेशानी जो कि इंसानी जिस्म का सबसे मोतबर हिस्सा है, अल्लाह के हजूर में अपना माथा, अपनी पेशानी जमीन पर लगा देता है। अपनी पेशानी को जमीन पर क्यों लगाता है? इसलिए कि वो जाहिर करता है कि मेरी ये मोतबर पेशानी अल्लाह के हुक्म के आगे ज़ेर हो चुकी है। ये मेरे रब का हुक्म था कि मैं अपनी पेशानी को सजदे में ज़मीन पर लगाऊं। या अल्लाह, मैंने तेरे हुक्म की तामील की और मैं अकड़ा नहीं, ना ही मैं इतराया हूँ। मैंने अपने जिस्म का मोतबर हिस्सा तेरे हुक्म की खातिर झुका दिया है। यही वजह है कि सजदे इंसान को अल्लाह का मुकर्रब बना देते हैं, अल्लाह की कुर्बत हासिल हो जाती है और सजदा करने वाला इंसान अल्लाह का पसंदीदा इंसान बन जाता है। प्यार दोस्तों, दीन और रूह और बंदगी की मिराज, इसके अलावा और क्या हो सकती है? जाहिर है कि सजदों के अलावा नहीं हो सकती। ईमान की जड़ों को नमी और ताजगी सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की याद ही से मिलती है। जिस दरख्त की जड़ों को नमी और ताजगी न मिले तो वो सूखने लगता है और फलना फूलना बंद कर देता है। इसलिए जिस शख्स का दिल अल्लाह तबारक व तआला की याद से गाफिल हो जाता है, इसके ईमान का दरख्त भी मुरझा जाता है। नेक और साले शख्स सिर्फ वही हो सकता है जिसके अंदर ईमान की ताजगी मौजूद हो, और ईमान इसी का ताज़ा हो सकता है कि जिसके दिल में अल्लाह तबारक व तआला की याद घर कर गई हो। नमाज की बहुत बड़ी अहमियत है। मुसलमान और काफिर में फ़र्क करने वाली नमाज ही है। यानी जो नमाज पढ़ता है वो मुसलमान है, और जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिरों जैसा अमल कर रहा है। सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने कभी भी नमाज कज़ा नहीं फरमाई। ये हमारे ज़माने की औरतें कहती हैं कि घर में काम ज़्यादा होता है, थकावट हो जाती है और नमाज का टाइम नहीं मिलता, ना ही तिलावत कुरान का टाइम मिलता है। एक मरतबा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अपनी बेटी सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के घर तशरीफ लाए। हज़रत फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा नमाज पढ़ रही थीं और खड़ी होने लगी। नमाज के लिए तो धड़ाम से नीचे गिर पड़ी, फिर खड़ी होने लगी तो फिर गिर पड़ी, फिर खड़ी हुई तो फिर गिर गईं। चुनांचे इसी तरह से 5 मरतबा आप गिरी। नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अपनी जिगर गोशा बेटी से पूछा कि क्या बात है, तो उन्होंने अर्ज किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपकी बेटी का 5 दिन से फाका है। सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो जन्नत की सारी औरतों की सरदार हैं, उनका ये हाल है। चुनांचे हमें चाहिए कि अपनी बेटियों बहनों को हज़रत फातिमा ज़हरा और हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के किस्से सुनाया करें, ताकि उनका भी नमाज पर यकीन पैदा हो। प्यार दोस्तों, इस बात को भी याद रखें कि मस्जिदों के अंदर जो लाउड स्पीकर लगे हुए हैं, ये भी हमें पकड़वाएंगे। क़यामत के दिन इनकी वजह से बड़ी पकड़ होगी, इंसान का बड़ा नुकसान होगा, क्योंकि जितने इंसान अजान सुनते हैं और मस्जिद में नहीं जाते, इतना ही डबल गुनाह होता है। सुबह के वक्त हर चीज़ उठती है, चरिंदे परिंदे, छोटी मोटी मखलूक अल्लाह तबारक व तआला का जिक्र शुरू कर देती है, और ये मुसलमान सोए पड़े होते हैं। आधी रात तक गाने बजाने, फिल्मी ड्रामे और मोबाइल के अंदर ज़ाया कर दिया जाता है। हदीस पाक में आता है कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि दरख्तों के पत्ते भी अल्लाह तबारक व तआला का नाम लेते हैं, पत्थरों के कंकर भी अल्लाह का नाम लेते हैं, और ज़मीन आसमान के दरमियान समुंदर का कतरा कतरा अल्लाह तबारक व तआला को याद करता है, और दरिया का हर जर्रा अपने रब को याद कर रहा होता है। अल्लाह के जिक्र से और नमाज जैसे अजीम काम से सिर्फ इंसान ही गाफिल है। प्यार दोस्तों, हम आपको नमाज में आंखें बंद करने के हवाले से फुकहा की क्या राय है
وہ بھی بتائیں گے۔ سب سے پہلے آپ کو یہ بتانا ضروری ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز کیسی تھی، کیونکہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ تم ویسی ہی نماز ادا کرو جیسے تم مجھے نماز ادا کرتا ہوا دیکھتے ہو۔ چنانچہ ہر مسلمان پر یہ لازم ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز کی حالت کے بارے میں جانے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کس طرح سے نماز ادا فرمایا کرتے تھے۔ ناظرین محترم، رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اعلان نبوت سے پہلے بھی غار ہرا میں کافی عرصہ عبادت الہی کے اندر مصروف رہے، مگر جب آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اعلان نبوت فرمایا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو نماز کا حکم ملا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس پر کاربند ہو گئے۔ ابتدا میں آپ چھپ کر نماز ادا کیا کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز مثالی ہے۔ آپ کی نماز میں ہر درجے کی مثال تھی، گویا کہ آپ کی نماز کامل تھی۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نفلی نمازوں میں بھی خشیت الہی سے اشک بار ہو جاتے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف اتنی لگن اور محبت سے متوجہ ہوتے کہ دنیا کے ہر خیال سے بے نیاز اور بارگاہ رب العزت کے بالکل قریب ہو جاتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جیسی کامل اور مقبول نماز نہ کوئی پڑھ سکا ہے اور نہ کوئی پڑھ سکے گا۔ آپ تہجد بھی پڑھا کرتے تھے۔ شروع میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر نماز تہجد بھی فرض تھی۔ اس کے کچھ عرصے کے بعد صبح و شام آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے 2 رکعتیں پڑھنا شروع کر دیں۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں یوں ہوا ہے کہ صبح و شام اپنے پروردگار کا نام یاد کیا کرو اور رات کے وقت دیر تک اس کو سجدہ کرو، اس کی تسبیح کرو۔ مفسرین کا کہنا ہے کہ رات کو اٹھ کر دیر تک نماز پڑھنے کا حکم 1 سال تک باقی رہا۔ اس کے بعد رات کی نماز فرض ہونے کی بجائے نفل ہو گئی۔ تہجد کے نفل ہو جانے کے بعد بھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم شب میں کثرت سے نماز پڑھا کرتے تھے اور بہت زیادہ قرات بھی فرمایا کرتے تھے۔ بعد میں جب 5 نمازیں باجماعت فرض ہو گئیں تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آخری دم تک اس فریضے کو بڑے احسن طریقے سے انجام دیا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز میں اتنی عاجزی اور خشوع و خضوع ہوتا کہ اس کی مثال نہیں ملتی۔ چنانچہ بخاری شریف میں ہے کہ ایک بار ایک شخص نے ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے درخواست کی کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کوئی عجیب بات جو آپ نے دیکھی ہو تو بیان کیجیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی کون سی بات عجیب نہ تھی، آپ کے تمام کام ہی عجیب تر ہوتے تھے۔ چنانچہ ایک شب کا واقعہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائے اور لیٹ گئے، پھر فرمایا کہ مجھے چھوڑ دو، میں اپنے رب کی عبادت کروں گا۔ یہ فرما کر نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور رونا شروع کر دیا، یہاں تک کہ آنسو بہہ کر سینہ مبارک تک آ گئے۔ پھر رکوع کیا اور رکوع میں بھی اسی طرح سے روتے رہے، پھر سجدے گئے تو اسی طرح سے سجدے کے اندر بھی روتے رہے۔ اس کے بعد سجدے سے سر اٹھایا تو اس وقت بھی آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم رو رہے تھے، یہاں تک کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ نے آ کر فجر کی نماز کے لیے آواز دی۔ میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ اس قدر روتے ہیں حالانکہ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تو معصوم ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، تو کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نماز کے لیے بہت سی تکالیف بھی برداشت کی ہیں۔ پیار دوستو، حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی نماز پر غور کرنے سے اگر ہم اپنے گریبانوں کے اندر جا کر دیکھیں تو ہم کو پتہ چلے گا کہ امت محمدی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں پیدا ہونا خوش قسمتی تو ہے، لیکن کیا ہم نے ان طور طریقوں کو فالو کیا ہے یا نہیں؟ پیار دوستو، نماز میں آنکھیں بند کرنا صحیح ہے یا نہیں؟ اس حوالے سے فقہاء نے فرمایا ہے کہ اہل علم متفقہ طور پر نماز کے اندر بلا ضرورت آنکھیں بند کرنے کو مکروہ کہتے ہیں۔ چنانچہ بعض مؤلفین نے لکھا ہے کہ یہ یہودیوں کا عمل ہے، نے بھی اس کو صراحت کے ساتھ مکروہ قرار دیا ہے، لیکن انہوں نے کسی قسم کی ضرورت ہونے یا نہ ہونے کا ذکر نہیں کیا، اور کاسانی بھی کہتے ہیں کہ یہ مکروہ ہے کیونکہ سجدے کے دوران آنکھیں بند کرنا یہ سنت سے متصادم ہے، کیونکہ نماز کی حالت میں سجدے کی جگہ پر دیکھنا شرعی عمل ہے۔ نیز یہ کہ ہر عضو کا عبادت کے اندر ایک حصہ ہے، اسی طرح سے آنکھوں کا بھی عبادت کے اندر حصہ ہے۔